गोश्त में वो ताकत होती है, गोश्त में वो प्रोटीन्स होते हैं, गोश्त में वो विटामिन्स होते हैं, गोश्त में वो कार्बोहाइड्रेट होता है, गोश्त में वो फाइबर होता है जो आपकी बॉडी में स्टोर हो जाता है, जो कि आपको 40 साल की उम्र के बाद में एक मजबूत इंसान बना के रखता है। आप एक तरफ 10 किस्म की सब्जियां रखें और एक तरफ थोड़ा सा गोश्त रखें, जो ताकत वो 10 किस्म की सब्जियों में नहीं होगी उससे कहीं गुना ज्यादा इस गोश्त में है। क्या बड़ी बात कही है। समझने वाले लोग लगते हैं आप हजरात, तो क्यों नहीं इस्तेमाल करते गोश्त को। आप लोगों में से बहुत सारे लोग हज व उम्रे के लिए जाते हैं। क्या कभी किसी ने किसी सऊदी का धक्का खाया है वहां पे तवाफ करते में? क्या कभी किसी ने किसी हबशी का धक्का खाया है? एक धक्का लगता है वहां कोने जाके खड़े हो जाते हैं। वो क्यों? वो लोग अपने खाने में गोश्त का इस्तेमाल ज्यादा करते हैं। वो एक धक्का देते हैं, खाली उनका एक कंधा हमारे लगता है, वो हम वहां जाके खड़े हो जाते हैं। ये ताकत होती है गोश्त की। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर साद अहमद अंसारी आपकी खिदमत में। आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि गोश्त खाने के क्या फ़ायदे होते हैं। बहुत सारे लोग गोश्त खाने को पसंद नहीं करते, नज़रअंदाज कर देते हैं। क्या उनको ये नहीं पता कि गोश्त खाने के क्या फ़ायदे होते हैं? तो आज इस वीडियो में हम इस बात को क्लियर करने वाले हैं कि गोश्त खाने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं। गोश्त इस्तेमाल करने का सबसे पहला फ़ायदा और सबसे बड़ा फ़ायदा, ये जल्दी बूढ़ा नहीं होने देता। हमारी एज के हिसाब से जैसी हमारी बॉडी की कंडीशन होनी चाहिए, आजकल वो नहीं है। आजकल 20 साल की उम्र में, 25 साल की उम्र में, 30 साल की उम्र में आदमी झुक जाता है, कमर से कमज़ोर हो जाता है। तो ये क्या अलामात है? ये जल्दी बूढ़ा ही होना तो है। इंसान को बूढ़ा होना चाहिए 60 साल की उम्र के बाद में। लेकिन वो आजकल जिस हिसाब से हमारे पास पेशेंट्स आते हैं, जिस हिसाब से आपके पास आपके घर में लोग रहते हैं, जिस हिसाब से आपके शहर में, आपके पड़ोस में, आपके आसपास में दोस्त लोग रहते हैं, वो उनकी क्या शिकायत रहती है? वो ये कहते हैं कि क्या करूं यार, बहुत कमर में दर्द रहता है। क्यों नहीं रहेगा? क्योंकि आप गोश्त को इस्तेमाल ही नहीं करते। गोश्त खाने का सबसे बड़ा फ़ायदा और मेन यही बात मैं आपको बताने आया हूँ। सबसे और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं गोश्त इस्तेमाल करने के, लेकिन सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जल्दी बूढ़ा नहीं होने देता। हम जो खाना इस्तेमाल करते हैं रोज़ बरोज़, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, दाल, चावल, रोटी, सब्ज़ी और कई सारी सब्जियाँ हम इस्तेमाल करते हैं, वो क्या रहता है, वो हमारी बॉडी में स्टोर नहीं रहता है। वो हमको वक्ती तौर पे ताकत देता है, हम अपनी उस ताकत को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन 30 से 40 की उम्र के बाद हमारा वो हाज़मा नहीं रहता है कि हम वो जो हम खाना इस्तेमाल कर रहे हैं, वो हम उसको स्टोर करके रखें। लेकिन गोश्त में वो ताकत होती है, गोश्त में वो प्रोटीन्स होते हैं, गोश्त में वो विटामिन्स होते हैं, गोश्त में वो कार्बोहाइड्रेट होता है, गोश्त में वो फाइबर होता है जो आपकी बॉडी में स्टोर हो जाता है, जो कि आपको 40 साल की उम्र के बाद में एक मजबूत इंसान बना के रखता है। वो ताकत आपको 40 साल की उम्र के बाद नजर आती है। आज हमारे क्लिनिक में जो पेशेंट्स आते हैं 35 साल की उम्र में आते हैं, लेकिन लागर हो चुके होते हैं। वो कहते हैं डॉक्टर साहब कमर में बहुत दर्द होता है, कंधे में बहुत दर्द होता है, घुटने में इतना दर्द होता है कि चला नहीं जाता, टॉयलेट में बैठा तक नहीं जाता है। ऐसे ऐसे पेशेंट्स आते हैं, उनके ये उनका एक सिम्टम रहते हैं, वो ये बताते हैं। क्यों क्यों नहीं होगा आपके घुटने में दर्द? आप गोश्त को इस्तेमाल ही नहीं करते, आप गोश्त खाते ही नहीं, गोश्त खाना पसंद ही नहीं करते। तो आपकी बॉडी में जब तक वो रोटी सब्जी का असर रहता है 35 साल तक, आप बहुत अच्छे, आपको महसूस भी नहीं होता कि मैं कमज़ोर हूँ। लेकिन जैसे ही 35 साल की उम्र के बाद में आपका हाजमा ख़राब होता है या और भी कई सारी दिक्कतें शुरू होती हैं, तो उसके बाद आपको ऐसा महसूस होता है कि अब मेरे घुटने जवाब दे रहे हैं। अब मेरे घुटने में वो ग्रीस नहीं बचा जो मुझे मेरी 20 साल की उम्र में, 25 साल की उम्र में था। परेशान होते हैं कि नहीं होते हैं? आपके यहाँ भी, आपके घर में भी ऐसे लोग होंगे जो गोश्त नहीं खाते हैं और उसके बाद उनको देखिए वो 30-35 साल की उम्र में एक बोझ नहीं उठा सकते, एक बाल्टी उठा के कुछ दूर चल नहीं सकते। है नहीं है? एक हकीम साहब ने क्या एक खूब बात कही थी कि
آپ ایک طرف 10 قسم کی سبزیاں رکھیں اور ایک طرف تھوڑا سا گوشت رکھیں، جو طاقت وہ 10 قسم کی سبزیوں میں نہیں ہوگی اس سے کہیں گنا زیادہ اس گوشت میں ہے۔ کیا بڑی بات کہی ہے، سمجھنے والے لوگ لگتے ہیں آپ حضرات، تو کیوں نہیں استعمال کرتے گوشت کو؟ آپ لوگوں میں سے بہت سارے لوگ حج و عمرے کے لیے جاتے ہیں، کیا کبھی کسی نے کسی سعودی کا دھکا کھایا ہے وہاں پہ طواف کرتے میں؟ کیا کبھی کسی نے کسی حبشی کا دھکا کھایا ہے؟ ایک دھکا لگتا ہے وہاں کونے جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وہ کیوں؟ وہ لوگ اپنے کھانے میں گوشت کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، وہ ایک دھکا دیتے ہیں، خالی ان کا ایک کندھا ہمارے لگتا ہے وہ ہم وہاں جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ طاقت ہوتی ہے گوشت کی۔ گوشت میں پروٹینز، اعلیٰ ٹاپ قسم کے پروٹینز ہوتے ہیں، کاربوہائیڈریٹس ہوتے ہیں، فائبر ہوتے ہیں، جو ہمیں اور بھی بیماریوں سے لڑنے میں مدد کرتے ہیں۔ تو کیا آپ کو سمجھ میں آیا؟ ایک حکیم نے ایک اور بات کہی ہے، میں اس بات کو میں بھول گیا جو میں آپ کو سب سے پہلے بتانے والا تھا۔ انہوں نے یہ بات کہی ہے، اگر آپ کے پاس سونا رکھا ہو، سونا، گولڈ، اور آپ کمزور ہوں، آپ کو طاقت نہیں محسوس ہو رہی ہو، آپ گھر میں بیٹھ گئے ہوں، تو ان حکیم صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ آپ اس سونے کو بیچ دیں، آپ گوشت لے آئیں۔ اس گوشت کو استعمال کرنے کے بعد میں آپ کے باڈی میں طاقت آئے گی، اس کے بعد آپ پھر وہی سونا کما لیں گے۔ کیا بڑی بات کہی! آپ سوچئے، اس بات کو غور کیجئے کہ ان حکیم صاحب نے کیا بڑی بات کہی ہے۔ لیکن آج کل لوگ، آج کل کے نوجوان، آج کل کے جو نوجوان بچیاں ہیں، بچے ہیں، گوشت کا استعمال نہیں کرتے ہیں، وہ کھانا ہی نہیں پسند کرتے ہیں۔ وہ کہے کون کھائے یار، اس میں چربی لگی ہے، اس میں یہ لگا ہے، نہیں کھاتے ہیں۔ تو اس کے بعد ان کو کیا اثرات ہوتے ہیں؟ 25 سال کی عمر کے بعد بال جھڑ رہے ہیں، کیا کروں؟ گھٹنے میں درد ہو رہا ہے، کیا کروں؟ کمر میں درد شروع ہو گیا ہے، کیا کروں؟ ماں باپ کو بھی نہیں بتاتے ہیں۔ ایسے دھیرے دھیرے کر کے بڑی بیماری بن جاتی ہے، پھر پریشان ہوتے ہیں، علاج کراتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں۔ لیکن ایک بار آپ کی باڈی اگر ڈاؤن ہو گئی، پھر وہ دھیرے دھیرے ڈاؤن ہوتی چلی جائے گی۔ میرا کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم اپنی ڈائٹ کو، ہم اپنے کھانے کو اچھا رکھیں۔ ایک ہی گوشت کی بوٹی کو کھائیں، لیکن کھائیں۔ ہفتے میں صرف ایک ہی بوٹی استعمال کریں، لیکن استعمال کریں۔ 15 دن میں ایک ہی بوٹی استعمال کریں گوشت کی، لیکن استعمال کریں۔ اس سے جو طاقت آتی ہے ہماری باڈی میں، اس سے جو ہماری باڈی کو امیونٹی ملتی ہے، وہ اور کسی چیز سے نہیں مل پائے۔ آپ 10 قسم کی سبزیاں اپنے پلیٹ میں سجا کے رکھ لیں اور ایک طرف تھوڑا سا گوشت رکھ لیں، 2 بوٹیاں رکھ لیں، وہ آپ کو وہ 10 قسم کی سبزیاں نہیں دے پائیں گی جو آپ کو یہ 2 گوشت کی بوٹی دے گی۔ آپ یقین مانیے، اگر آپ کو یقین نہ ہو تو آپ 10 روز گوشت استعمال کر کے دیکھیں، وہ آپ کو ایسی چیزیں دے گا، آپ کو جلدی، آپ کی اسکن کے لیے آپ کو جلدی بوڑھا لگنے نہیں دے گا۔ وہ بہت سارے لوگ 30 سال 35 سال کے لگتے ہیں، وہ بوڑھے دکھنے لگتے ہیں، بال پکنے لگتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ استعمال نہیں کرتے۔ وہ کسی وجہ سے ہو، میں اس ٹاپک میں جانا نہیں چاہتا، وہ کسی وجہ سے نہیں کھاتے ہوں، لیکن کھانا چاہیے، استعمال کرنا چاہیے، ہیلدی لگنا چاہیے، اپنے آپ کو، اپنی ہیلتھ کو مینٹین رکھنا چاہیے۔ تو امید ہے میں نے آپ کو جو گوشت کے جو فائدے بتائے ہیں، اب آپ حضرات کب سے شروع کر رہے ہیں گوشت کھانا؟ شروع کریں گے نا انشاءاللہ؟ جی، تو امید ہے آپ کو میں نے جو باتیں بتائیں وہ آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اب انشاءاللہ ہم آپ سے ملاقات کرتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔